माँ बाप कितने भी बुरे हों और वो औलाद के हक में दुआ करे तो अल्लाह उनकी दुआ रद्द नहीं करता। मौला जब इतना नेक है नहीं तो फिर इसकी दुआ की तासीर की वजह क्या है? इरशाद होता है माँ की इतनी खिदमत की कि माँ की खिदमत करती माँ को राजी कर लिया। माँ ने मरते मरते दुआ की, अल्लाह मेरी खिदमत का हक अदा किया है, जब भी जो दुआ करे तो इसकी हर दुआ कबूल कर ले। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिसने अपने माँ या बाप के सामने एक बार ऊंची आवाज से, सिर्फ एक बार ऊंची आवाज से बात की, अंजाम क्या? सरकार गरीब नवाज अपने मलफूजात में हदीस बयान करते हैं कि एक बंदा आएगा अल्लाह की बारगाह में क़यामत के दिन और उसके नामे आमाल में पहाड़ों जैसी नेकी होगी, पहाड़ों जैसी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको सही सलामत रखे, दोनों जहान की खुशियाँ नसीब फरमाए। दोस्तों माँ बाप एक ऐसी दौलत हैं जो एक बार बिछड़ जाए तो दोबारा वापस नहीं आते। माँ बाप वो अजीम दौलत हैं जिनका कोई बदल नहीं। दोस्तों अगर आपके वालिदैन ज़िंदा हैं तो उनकी खिदमत करके जन्नत ज़रूर हासिल करें। दोस्तों माँ बाप की क्या इज़्ज़त और क्या अज़मत है और क्या मकाम है, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। बहुत ही इबरतनाक और बहुत ही इस्लाही बयान है सैयद अमीनुल कादी साहब का, तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, ख़ास करके हमारे नौजवान भाई। बगैर देरी के अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। आजकल कुछ लोग कहते हैं मौलाना नहीं मेरे अब्बा शराब पीते हैं, मेरे अब्बा ज़रा सुधरे हुए नहीं हैं, मेरे अब्बा नमाज नहीं पढ़ते। मैं कहता हूँ मेरे अजीज़, अब्बा की इज़्ज़त और अम्मा की इज़्ज़त नमाजी होने की वजह से नहीं है, अब्बा अम्मा की इज़्ज़त नेक होने की वजह से नहीं है, माँ बाप की इज़्ज़त सिर्फ माँ बाप होने की वजह से है। अगर वो बेनमाजी हो, अगर वो शराबी हो, अगर वो जुआरी हो और हैं माँ बाप तो भी उनकी इज़्ज़त करना आप पे फ़र्ज़ है, हम पे। सही बात। यानी ये नहीं कि नेक होंगे तो ही करना पड़ेगा, नहीं, बल्कि माँ बाप कितने भी बुरे हों और वो औलाद के हक में दुआ करे तो अल्लाह उनकी दुआ रद्द नहीं करता। औलाद के हक में, बल्कि माँ बाप की दुआ का दर्जा क्या है? हदीस पर गौर करें। आका फरमाते दुआ वालिदिही लिवलदिही का दुआई लकुम, कि तुम्हारे बाप की दुआ तुम्हारे हक में ऐसी है जैसे मुझ मोहम्मद की दुआ अपनी उम्मती के लिए हुआ करती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी जैसे दुआएं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह उम्मत के हक में रद्द नहीं होती, वैसे बाप की दुआ औलाद के हक में रद्द नहीं होती। लोग इधर उधर फिरते रहते हैं, लोग इधर उधर फिरते रहते हैं, हजरत दुआ कर दो, हजरत दुआ। अरे सबकी दुआ लो, मैं मना नहीं करता, लेकिन कितना भी बड़ा आदमी, कितना भी नेक मुत्तकी काबे का गिलाफ पकड़ के दुआ करे, वो अल्लाह बेनियाज है, चाहे तो कबूल करेगा चाहे तो रद्द करेगा। किसी की भी दुआ कबूल होगी या रद्द होगी, लेकिन अल्लाह के रसूल ने गारंटी दी है, एक दुआ ऐसी है जो तुम्हारे हक में कभी रद्द नहीं हो सकती, और वो तुम्हारे माँ बाप की दुआ है। इधर अल्फाज पूरे नहीं होते, उधर अल्लाह कबूल फरमा लेता। हदीस पाक में आता है, हदीस पाक में आता है, एक मर्तबा हजरत मूसा कलीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जंगल का सफर कर रहे थे। जंगल का सफर करते हुए थक गए तो अल्लाह से कहा, अल्लाह मैं थक गया, मेरे लिए सवारी का इंतजाम कर। तो इरशाद हुआ, मूसा तशरीफ ले जाएं थोड़ा आगे, एक बंदा मिलेगा उससे ये बात कहो। हजरत मूसा कलीम गए तो क्या देखा, एक बंदा है, नॉर्मल सा सादा सा बंदा है। उससे कहा, अल्लाह के बंदे मेरे लिए सवारी का इंतजाम कर दे। उसने हाथ उठाए, अर्ज़ की, अल्लाह बादल जमीन पे भेज ताकि तेरे इस बंदे के लिए मैं सवारी का इंतजाम कर सकूं। हाथ उठा के दुआ करना था, बादल जमीन पे आ गया। कहा कि ऐ अल्लाह के बंदे, ऐ मुसाफिर, ये बादल हाजिर है, आप जहां चाहेंगे ये बादल आपको ले जाएगा। आप बादल पर सवार हो गए, बादल फिर उड़ने लगा। हजरत मूसा कलीम ने अर्ज़ की, मौला कितना नेक है, कितना परहेजगार है, कितना मुत्तकी है, इसकी दुआ से बादल जमीन पे आ गया। इरशाद हुआ, मूसा नेक नहीं है। आप समझ रहे नेक है, जितना नेक समझ रहे नेक नहीं, मुत्तकी उतना नहीं जितना आप समझ रहे, लेकिन है ऐसा
کہ اس نے تو بادل منگایا، اگر یہ آسمان بھی زمین پہ اتارنے کی بات کرتا تو ہم آسمان بھی زمین پہ اتار دیتے۔ مولا جب اتنا نیک ہے نہیں تو پھر اس کی دعا کی تاثیر کی وجہ کیا ہے؟ ارشاد ہوتا ہے ماں کی اتنی خدمت کی کہ ماں کی خدمت کرتی ماں کو راضی کر لیا، ماں نے مرتے مرتے دعا کی، اللہ میری خدمت کا حق ادا کیا ہے، جب بھی جو دعا کرے تو اس کی ہر دعا قبول کر لے۔ سبحان اللہ، سبحان غور اللہ۔ فرمائیں کیسے کیسے کو کیا مقام ملتا ہے۔ آج کل کوئی اہمیت نہیں، ماں باپ کی کوئی اہمیت نہیں۔ آج یہ بھی کہ نہیں ہم تو انہیں کیا سمجھتا ہے، اے بڈھے ہو گئے ان کو کیا سمجھتا ہے، بلکہ ان کو تو جھڑکیاں دی جاتی ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے اپنے ماں یا باپ کے سامنے ایک بار اونچی آواز سے، صرف ایک بار اونچی آواز سے بات کی، انجام کیا؟ سرکار غریب نواز اپنے ملفوظات میں حدیث بیان کرتے ہیں کہ ایک بندہ آئے گا اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن، اور اس کے نام اعمال میں پہاڑوں جیسی نیکی ہوگی، پہاڑوں جیسی، شاید ہی کوئی نیکی ہو جو اس نے نہ کی ہو، نیکیاں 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 اور نیکیاں ہی نیکیاں۔ پھر کیا ہوگا؟ اس کی نیکیاں جب میزان پہ رکھی جائے گی تو میزان بھر جائے گا اس کی نیکیوں سے، وہ خوش ہو رہا ہوگا، بس ابھی حکم ہوگا کہ میں جنت میں جاؤں گا، ابھی اذن ملے گا کہ میں جنت میں جاؤں گا۔ ایسے میں ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا اس کے گناہوں کے پلڑے میں گرے گا، جب اس کے گناہ کے پلڑے میں چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا گرے گا تو اس کی ساری نیکی ہلکی ہو جائے گی اور گناہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اور حکم ہوگا فرشتوں اس کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں لے جاؤ۔ اللہ اکبر۔ جس وقت وہ یہ سنے گا تو اللہ سے عرض کرے گا مولا تیری شان بڑی نرالی ہے، تیری شان بڑی عظیم ہے مولا، میری پہاڑوں جیسی نیکیاں، میں نے نیکیاں ہی نیکیاں کی، لیکن یہ چھوٹے سے کاغذ کے ٹکڑے میں لکھا کیا تھا جس کی وجہ سے میری ساری زندگی کی نیکی ہلکی ہو گئی؟ تو ارشاد ہوگا تو نے صرف ایک مرتبہ چلا کر اپنی ماں سے یا اپنے باپ سے بات کی تھی، وہ چلا کر بات کرنے کا گناہ ایک گناہ لکھا ہے جس نے تیری ساری زندگی کی نیکی کو ہلکا کر دیا۔ اللہ اکبر۔ دوستو آپ نے سنا ماں باپ کی عزت اور ماں باپ کا عظمت اور ماں باپ کا مقام کیا ہے۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کا مطیع و فرما بردار بنائے۔ دوستو اگر ماں باپ زندہ ہیں تو ان کی خدمت کر لے، اور یقین مانیے دوستو جب بھی مجھے کوئی مشکل حال آتی تو میں اپنا تجربہ بتا رہا ہوں کہ میں اپنی والدہ سے دعا کے لیے کہتا ہوں، اور وہ میرے حق میں دعا جب بھی کرتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول ضرور کرتا ہے اور میرے لیے آسانی فرماتا ہے۔ دوستو ماں باپ کی دعا واقعی میں بہت جلدی دعا قبول ہوتی ہے اپنے بچوں کے حق میں، تو اپنے ماں باپ کی دعا ضرور لے، ان کی خوب خدمت کرے اور ان کو راضی کرنے والے کام کرے۔ دوستو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لے، اور دوسرے مسلمانوں میں بھی اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کرے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے گرد و نواح کا، اپنے چاہنے والوں کا خوب خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔